أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون। सूरत बकरा पे इत्तिबाद मज़मून सलोरी सेवा अवल हिस्सा के 96 आयातुना वागा द्रेव बाबुनो बांदे तकसीम हुआ। अवल बाब किशल आयातुना पावे के अवल द कुरान करीम सिफात अवे बयान कुल अव्या द कुरान मुतालिक द्रे किस्म खलक सही मोमिनान सही काफिरान और मुनाफिकान और ब्याय दो मिसालों न बयान कुल ब्यायात 21 ने द्वेम बाब और बावे के दावा और ब्या बागी पिंजा दिल्ला ब्या इस बात द रिसालत सिदक द जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सिदक द कुरान ब्या बिशारत मोमिनान तेवर को और ब्या यव शुबहा दागी जवाब ब्या जिक्र द इनामातो अरबाओ सलोर नेमतुन जिक्र कन चिनिश नवेश्तकल निशवई नवाश्तकड़ई अवजमका के मिस्तास पैदी दबारा सीजुन पैदा करल स्तासनी के सर में एहसान करे आवाम मुअज़्ज़ज़ द परिश्तो गर्जोले हो स्तासनी के ने औलाज़ शवे आवा तमाम आपको बावे च खत्मो वे गोरे दाल्ला न उयरी गई आकसान जवई कुपरुम खारा कई माना अल्लाह न यरी गिना और बजब बांधे हम दा अल्लाह द किताब दा यातुन तकजीब कई उलाइका अस्हाबुन नार हम फिया खालिदून दा और वालदी और हमेशा ब्याबदी और की प्राती उस या बनी इसराइला दीना द्रेम बाब अवदारवान दे 96 आयात पूरे पदे के 9 अवामिर और 15 नवाही जिक्र कई टोल 16 उमूर ब जिक्र कई या बनी इसराइला अगबाब शुरूकुन अलते या अय्युहन्नास वेले ओ खल्को टोल खल्को सर खिताबो उस या बनी इसराइला खिताब खास को अवले टोल खल्को सर खिताब उस बनी इसराइल तवई ओ बनी इसराइलो जताज़ो को ज़मान नेमतुन याद कई करा सोरा नेमतुन में बता सुबान दिखड़ी नवागा यसानात अवावा नेमतुन ज़मारा याद कई बनी इसराइल जिक्र कड़ी दे जदाय मुअज़्ज़ज़ कौमो गण पैगंबरान बनी इसराइल के रागलियों बाचाहान अगम बगड़ीर तीरशियो नदेजायना खिताब खास
बनी इसराइल सरा और दे बाप की ब्यादरी पलिता दे यहूद जिक्र कई और दरे खसिफात द मोमिनान में जिक्र कई। अवल पलिती द यहूदो तारीफ को द अल्लाह किताब की आयात नंबर 42 की जिक्र कई। द अल्लाह किताब की तहरीक खल्क बाने हक गड़बड़ो नो अल्लाह तवीद आकार मकई वला तलबिसल हक बिल बातिल व तक्तुमुल हक। और द्वेमा बलिती कितमान हक हक बटो व तक्तुमुल हक। और द्रेमा बलिती तरकुल अमल दा अल्लाह पावामिर बांदी अमल नको आगे प्रे खुदल आगे बांदे अमल दत्यार नो। अतामुरून अन्नास बिल बिर्रि व तनसौन अनफुसकुम। बियादरे खसिफात द मोमिनानो अवल सबर द्वेम सलात और द्रेम ईमान बिल आखिरत वस्तगीनु बिस्सब्र वस्सलाह। आयात नंबर 45 की जिक्र कई और आयात 46 के बयान द मुस्तज़किरा और ईमान बिल आखिरत। अल्लज़ीना यज़ुन्नूना अन्नहुम मुलाक़ू रब्बिहिम व अन्नहुम इलैहि राजिऊन। गोरा द्रे पलिताए दे यहूदो और द्रे खसिफात द मोमिनान जिक्र कई। या बनी इसराइला एदखनी का औलादा या बनी ए औलादा इसराइल दाद इब्रानाई जब लफ्ज़ दे इसरा अबद तवईल अल्लाह तवई माना द अल्लाह बंदा और दा इसमें सिफती दे याकूब अलैहिस्सलाम। याकूब अलैहिस्सलाम याकूब कुल नुमो दा इसमें सिफती दे इसराइल मख के इस्तिखलाफ आदम जिक्र च उस जिक्र कई कि दागब औलाद की आगता खिलाफत हक्का हासिल शवे दे न आगसू को आई बनी इसराइल कना बनी इसराइल के शोरो च न हुकूमत द फिरौन अगे बिया ख़त्म को देवज नदल ताग उमूर जिक्र कई चगे सरकलकवाल द खिलाफत राजी कलकई उस ज़कमख क़याम दावत तौहीद तया अय्युहन्नास दिलते दावत खास को बनी इसराइल होता खुलासा दादा तौहीद उमानई दा कुरान उमानई दा तौहीद उमानई और दिन में बर्बाद हुई। या बनी इसराइला एदखनी का औलादा उस्कुरू याद गई नेमत अल्लती एहसानात ज़मा आग़ा एहसानात अनाम दो अलैकुम जमा पता सुबान दिकड़ियो व आऊपू पूरा वाले कई ब्यादी पलो जमा तासु सरा ओ पे ब्यादकुम नजब पूरा वाले कमा पलो जमा तासु सरा समझ लफ्ज़ दे आऊपू पूरा वाले कई ब्यादी पलो जमा जमा अहकाम मनई जमा हुक्मुना मनई न ओ पे ब्यादकुम जबा पूरा वाले हुक्म पलो जमा तासु सरा समझ लफ्ज़ दे जबा तासुला ए सवाबु नदर कोम जबा तासु गुनाह नमाफ कोम जबा तासु जन्नत के दाखिलोम कला जमा अहकामात मनई व ई आया परहबून और खास मा सरा मीना सातई या खास जमा सरा मीना सातई व ई आया परहबून यारे तम वही खास जमानो यरी गई या खास जमा सर मीना सातई व आमिनु बिमा अनज़लतु मुसद्दिक़न लिमा मअकुम देमा नहीं व आमिनु और ईमान राड़ई बिमा फा किताब
अंजलतु चमारा ले गले दे मुसद्दिक़ल लिमा तस्दीक कौन के दे लिमा दागस माकुम जे तासु सरदी आदई सरसु तौरात इंजीलो वला तकूनो अव मके गई अव्वल काफिरिन अवल इनकार कौन की बिही पदी किताब अवला ने काफिर मकेगा अव्वला कौमिन काफिरिन भी मकेगा वला तकूनो अव मके गई अव्वल कौमिन काफिरिन अवल कौम काफिर बदे बांधे अवल इनकार कौन की बदे कुरान वला तश्तरू अव माखलई बि आयाती तग़िवज़ दायातुन ज़मा समनन कलीला दाटोल दुनिया मामूली दा मतलब न दे चिलगा माखला व कसोक डेरा दरकई नो अखला नाना दाटोल दुनिया दा अल्लाह पनीज दमाशी द वज़र बराबर न दा लौ कानत दुनिया तादिलु इंदल्लाहि जनाह बऊज़ा मा सक़ा काफ़िरन मिनो शुर्बुल मा हदीस के राजी के टोली दुनिया कीमत द अल्लाह बनीज दमाशी द वज़र बराबर वे नु काफिर लबे यो गुट गुम ने वर कड़ी वला तश्तरू बि आयाती औ माखलई सरा पटोलो द आयातुन ज़मा चिकितमान कवई ज़मा आयातुन पटवई या माखलई बग़िवज़ द आयातुन ज़मा समनन कलीला दा टोल दुनिया मामूली दा टोल दुनिया सद मामूली दा माखलई समनन कलीला दा दुनिया मामूली दा वही आया बत्तकून खास जमाना यरो कई या खास जमा ताबेदारी हो गई नेमतुन में दरबान दिकड़ी दिया नेमतुन याद साथई कना और जमा ताबेदारी कवई सूरत मायदा आयात नंबर 20 की दाग नेमतुन तज़किरा दा नेमतुन में दरबान दिकड़ी वला तलबिसुल हक़ बिल बातिल मगर डोडवई बखल को बांधे हक पर सबब द बातिल व तक्तुमुल हक़ और मट बटवई हक लरा व अंतुम तालमून और हाल दादे चितासो पोए गई चिदा हक दे नो हौले तासो बटवई व अंतुम तालमून और हाल दादे चितासो पोए गई चिदा हक दे वाक़ीमुस सलाता व आतुज़ ज़काता राइज कई मुस्बालम के इबादत बदनी और इबादत माली तस्करा कई वाक़ीमुस सलाता माना दा कारून कवई कना वाक़ीमुस सलाता राइज कई मुस्बालम के वातुज़ ज़काता और ज़कात वर कवई वरकाऊ मार राकिईन और रुको कवई सराद रुको को उनको वरकाऊ मार राकिईन माना रुको कवई सराद रुको को उनको माना मुस्कवई सल्लु माल मसल्लीन दादरेम अमर दे रुको मादा कुरान के दियार लज़ाय रागले दा अवल अमर पर रुको मोमिनानु तसूरत आज 77 आयात के रागले दे द्वेम अमर बीबी मरियम दा सूरत आल इमरान आयात 43 की अवल दा रुको सिफत द मोमिनानु सूरत फतह आयात 29 की सहाबे किरामो रुक्कान सुज्जदा दा सिफत द दाऊद अलैहिस्सलाम सूरत स्वाद आयात 24 के जिक्र दे और रुकूल अद अरबों के नफ्स है ना इन्हें ना टिटीदल ताबेदारी को शरीयत इस्तिलाह के रुको मुख्तस्ता मानज़ पोरे पमाबेन द क़याम और द सिजदा की इबादत पनियत दल तमुफस्सिरीन वही रुको शरी मुराद दा वरकऊ मार्राकीन अतामुरून अन्नासा बिल बिर्रि व तनसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब हाल दा दे गोरदा अल्लाह किताब आवा खुम तासुल वलई अतामुरून अन्नासा
अब बनी इसराइल ता खिताब चलेगी वो सिर्फ अंदाज बदल को मौके दासे मकवई दासे कवई उस यो बाज कार दे द जजर पतोरे पेश गई अवसर इलम बांधे अमल नकोल ओले पे इलम अमल नकोई अता मरून अन्नासा आया तासो बयान कोई खालकोता बिल बिर्र बने कए अता मरून अन्नासा आया तासो कम कोई खालकोता पमनल कुरान वतन सौना अनफुसकुम अवीर खड़े देता सुख पलजान बेरना मुराद तौहीद दे इताअत नबी अलैहि सलाम बेरना मुराद द खैर कारूनों के वसात अता सोगा न कवई खल्क तवाए खकार कोई इकबल न कवई यहूदियान उलमा वही दावे कोले चिदा से तीर जो अवामिर नवाही दामंग मनु अल्लाह जवाब कही जाता सुनमा नहीं तासो मनाई अमल पे न कवई खल्क तवाए तलबीस मकवई इकबल कवई खल्क तवाए कितमान मकवई इकबल कवई खल्क तदमुज हुकुम कोई इकबल मुज न कोई दा यहूद दासे वतन सौना अनफुसकुम अवीर खुड़ी तासो फलजानुना आया दा मतलब न दे चकबल अमल न के नबल बदावत नवर के दा मतलब न दे अता मरून अन्नास आदे तजरी खिताब हुई पतरक द पहल जजर दे दावत जजर न दे जजर बदे बांधे दे चामल वाले न कवई वांतुम ततलून अल किताबा और हाल दादे चितासुदा अल्लाह किताब ललई अब अला ताकिलू नौले पिजान नबुआ कवई यो सड़े दा अल्लाह किताब लली जान पे नबुआ कई वास्तगीनो बिसब्र वस्सलात मदद हासिल कई दा अल्लाह ना सबर सरा वस्सलात कमांज सरा सबर बांधे वस्ताइनो बिसब्र वस्सलात माना सबर कई सबर हासिल कई पदीन के पतकालीफ व मुसीबतनो दा खबराजी सबर बाके सबर कई वस्ताइनो बिसब्र मदद वाड़ई दा अल्लाह ना वस्ताइनो मदद वाड़ई द मुसीबतनो द हवादिसो प मुकाबला के प सबर और प इस्तिकलाल और प मानजो वसलात और प मानज सरा हाँ ब्या सबर सबर अनिल मासी सबर अला तआत वल इबादत कलकेदल व इबादत सरद तकलीफुना गुनाहों के कशिश ते सड़े जान तराका भी न सबर अनिल मासी जान बते बच के जान मनाकोल द लज़ाती दुनियावियाना दे जाए सबर के दासलोर वाला किस्म न शामिल ने वसलात खुसूसन मुस्कुल या पूरा इलाज दे लकबीरतुन यकीनन दा दौड़ा खसलता दा खुगर ढेर ग्रान दी इल्ला मगर नदी ग्रान अलल खाशिन बागचा बांधे चाके जिसे बागचा के चसोक दा लाने यरीगी अल्लज़ीना उस खाशिन से बात जिक्र गई अल्लज़ीना आकसान यज़ुन्नूना जगह यकीन गई अन्नाउ मलाको यकीनन दई मखामख की दुन की दीद पार दे साब रब्बे फल रब्ता व अन्नाउ मौद यकीन गई इलैहि राजून चिदई बाल्ला ता गर्जीदुन की दी फल रब्ता या बनी इसराइला उज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फज़लतुकुम अलल आलमीन दलता उन्वान शो खिताब खास जिक्र द नेमतुन खासो और नेमत खासा अगदा दो चीज़ों का जिक्र कई दलता या बनी इसराइला या खिताब बनी इसराइल होता और देजाए ना खिताबात सित्तरी बनी इसराइल होता और दो नेकमतें जिक्र कई और खिताब अव्वल अवधि जाए न शुरू दे या बनी इसराइला
पदे क्या था नेमतुन ज़िक्र कई दो नेकमतें यौ नेमत निजात मिनल फिरौन कुरान फिरौन न इखलास कड़ई द्वेम निजात मिनल गारक डूबे दोना में इखलास कड़ई द्रेम एताउल किताब सलोरम वफ़ानिल कत्ल पिंजम हयात बादल ममात वगम तस्दीलुल गमाम वम इंजानुल मन्नि वस्सलवा औ अतम इंफिजार मिनल हजर घटना मदल उबरवाने कड़े या दो अज़ाबुन नुज़ूल अज़ाब मिनस समा दागे ज़िक्र बकई या बनी इसराइला ए दखनी का औलादा उस्कुरु याद कई नेमती अल्लती एहसानात ज़मा आगा एहसानात नेमतुना ज़मा आगा नेमतुना अनअमतु अलैकुम जवाब तासुबान दिकड़ियो वानी बज़लतुकुम मादर जदर कड़ियो तासुता अलल आलमीन तासुद ज़माने बखलको वत्तकू यरी गई यौमन दाज़ाब दागर ज़िना ला तज़ी नफ्सुन जबदल बने शिवर को ले यौ नफ्स वन नफ्सिन बल नफ्सा शैआद ज़रे बराबर वला युक़बलु कबुल बनकड़े शी मिनहा दने नफ्स मशरिक ना शबातुन शबारस वला युख़ज़ु बनगस्ते शी मिनहा ददे नफ्स ना अदलुन सबद लदद जुर्म बबारकी वलाम युनसरुन और नबदई सरे इमदाद के देशी दुनिया के आम खल्क बनीज द निजात दा सलोर तरीकी कलच यौ सड़ी जुर्म मीन बचकोल द बार सलोर तरीकी के देशी यौ खुदा सोकराशी न जमानत वलौ की न मुजरिम रा खलास की अल्लाह वही गुरियाल तक दे दाम न चलेगी ला तजदी नफ्सुन वन नफ्सिन शैआ और द्वेम दा सोकराशी न शपारस वलौ की चेहरा दा जमुंग सड़े दे और दा जमुंग द पाटाए दे और दा जमुंग द डले दे अल्लाह वही वाला युक़बलु मिना शफातुन शपारस गोरे उम्द चाने चलेगी द्रेम तरीका द खलासुल द मुजरिम दादा कोई यार अदा जुर्माने कहीं जुर्माना वर की बेय आज़ाद की अल द जुर्मानी उम्ने चलेगी वला युख़ज़ु मिना अदलुन और बल अदा सलोरम दावा कर्ज डलई दावा नौगई जुलूसुना शुरू के एहतिजाजु नज़ाय बजायो की ना मुजरिम ब्यारा प्रीति बाचाओ यरीगी वलाम युनसरून अल तदिदाम निश्ता और दा तरीका मल तने चलेगी व इज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन व इज़ नज्जयनाकुम कलच वा खलास कई तासो याद कई कलच खलास में कई तासो मिन आलि फ़िरऔन ताबेदार द फ़िरऔन ताबेदार द फ़िरऔन याद कई कना दागीन में खलास करी न वही खिताब आगा मौजूदा ज़मानों तवशो यसुमुनकुम जिदर रसूल तासुता सुअल अज़ाबिना कार गज़ाबुना युज़ब्बिहुना अबनाकुम अला लुलिस तासुजामन वक्त पैदाइश के अब बुजुर्गों माशुमान हलाल कुड़ियो वयस्तखियुना अब बेहया कोल बे निसाकुम तासुजनाना वफी ज़ालिकुम और बदे गज़ाब के छिद पैगौंद तरफ न मुसल्लतो बला उन इम्तिहानों में रब्बिकुम तासुदर अब्द तरफ न अजीम लुई इम्तिहान बला माना वफी ज़ालिकुम बलाउन और बदे बचकुल उस्तासो के इनाम दे स्तासो दर अब्द तरफ न ढेर लुई इनाम दा ढेर लुई नेमत अल्लाह दा से ज़ालिम न खलास करे व इस बरकना बिकुमुल बहरा और बल निजात मिनल गर्क डुबेदोना में खलास कड़ई व इस बरकना दिल तजमाल दे तफसील सूरत शौरा के दे व इस बरकना बिकुमुल बहरा कलच जुदा में को बता सुदरियाब बारिकुल ज़मो या बहरे अहमरो जोराबिया के वतोस अहमर होई या नीलो वांजयनाकुम नो खलास में कई तासो वारकनल अवार मको आला फिरौना ताबेदार द फिरौन वान तुम तंजुरून होता सो कतल नो कतल माना को सही न दा जका खिताब मौजूदा होता दे
هوا چې چا قتل هغه زرګونه کاله مخکې تیر شیو نو دای وته څنګه قتل خطاب دایته ده قتل وته پلارانو معنا پپلار احسان دا په اولاد باندې احسان دی تاسو مشران وته قتل او غي غر کېدل دا احسان یاد ساتي کنه وانتم تنظرون وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ کله چې الله فرعون غرق کو نو د بنی اسرائیل بچای او بچای د پار قانون او آئین وکارو نو الله موسی علیہ السلام دوی راځه زتا تا کوئی تور کی کتاب درکوم او قانون دل درکوم نو موسی علیہ السلام راغه او کوئی تور تا اول وعده ور سره شی و د دیر شش په بیا تنوا پوره کړي سونا سالوی خپې وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً قسم کله نو ولي مولا وَإِذْ وَعَدْنَا یو عظیم نعمت الله در باندې وکړو شرک دتا الله معاف کو وَإِذْ وَعَدْنَا کله چې وعده واغستمږه موسی د موسی علیہ السلام نا 40 ليلة سلویخت شپو ثم تاستم العجل نونی ستاسو خیب خدای من بعدی پس دتلو داغنا وانتم ظالمون تاسو ظالمان ہوئی ظلم مکو شرک مکو ثم وفانا عنکم بیاما پیوکما تاسو تا من بعد ذالکا پس دی گنانا لعلکم تشکرون دید پارا جن نماز نعمت شکریہ ادا کئی شکر خارا کولو توئی اللہ استاس شکر قبلی نخکارا کئی کنا شکر خارا کولو توئی او امام بقائیو خارا کول دبرکت دباطن نپظاہر باندی وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ بل نعمت ذکر کئی اعطاء الكتاب وَإِذْ آتَيْنَا کل جور کرمونگا موسیٰ علیہ السلام تا کتاب یاد کئی گورا او توحید او کتاب باندے انسان کلکی کی کنا او توحید باندے کلکے دو دبارا دا اللہ کتاب ضروری دے وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ موسی علیہ السلام د پلار نومو عمران د پلار نومو یسحر د پلار نومو کاهس د پلار نومو لاوا او دا لاوا د یعقوب علیہ السلام زیو یعقوب علیہ السلام دول زامنو کنا او دا بنی اسرائیل بیا دولس قبیله غینا خورې شوې دلاوا په اولاد کې بیا موسی علیہ السلام راغله وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ او فرقون کی معجزے لعلکم تهتدون دې لپاره چې تاسو ہدایت مومئ وَإِذْ قَالَ مُوسَى کله چې ویل موسی علیہ السلام له قومي خپل قوم دا یا قومي ازما قوما انکم ظلمتم یقینا تاسو ظلم کړل انفسکم فقبلوا ځانونو باندې پس سرا بے اتخاذکم العجلا پنیولو د سخی په خدای توب سرا دا مسکړی فتوبو الی بارکم نو توبه وباسئ پیدا کون کی ذات دا آوازات چې تاسو شکرونه جوړ کړی دي اسینا غدل دا شکرونه بدل کی نو توبو الی بارکم توبه وباسئ خپل پیدا کون کی دا دا اللہ صفت نم نے قرآن کے دریز آیا ذکر دے باری فتوبو الی بارئکم نتوبہ باسی پیدا کون کی ذات تا فقتلو انفسکم قتل کئی انفسکم خپل ہم جنس پاک کو لگئی او دا پاک اوج نہیں چاچے عبادت دستی کڑے
یو دا چې چا نه دی کړی چې چا نه دی کړی غیر اولېږئ چې چا عبادت دسخي کړی دی نو دا قتل کوي فقتلوا انفسکم ذالکم خیر لکم دې کې ستاسو فائدې دي عند بارئکم پنځ پیدا کوونکي ستاسو فتاب علیکم نګور الله در توبه قبول کړه سزا الله پتا سو آسان کړه انه یقینا الله هو التواب الرحیم توبہ قبل ان کے مہربان دے وَإِذْ قُلْتُمْ دیدہ زور نے ذکر کئی قَلَ جَوِتَا سو اے موسیٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حرزیز یقین کو خبرستا خطا طبیعت کے لاغلزت شتے کنا خطا نر اللہ جہرتن تر سوچ ملی دل نہیں اللہ اخکارا فاحضتکم السائقتون انیو دیلرا یو تندر چوا وانتم تنظرون تاسو بویدئی وانتم تنظرون اے تعلمون نولی سو تاسو لرا مانا تاسو یو بلتا قتل جسنگ مڑی گو نسبت موجودہ تشو اے مانا اے تعلمون تعلمون ثم باسناکم بیا میں پورتک لیتا سو من بعد موتکم پس مرتا سنا بدواد موسیٰ علیہ السلام لعلکم دپاردی تشکرون چتا صدا اللہ نے نعمت شکریہ ادا کئی وصلی اللہ علیکم الغمامہ اور سورہ میں کڑو پتا سبان دوری عزی وانزلنا علیکم المن والسلوى وصلی اللہ سورہ میں اوکا زکا اجرات زائد تلانے دی تلی کنا میانس کے صحرا راغلی دا اور صحرائی سینا تی وَصَلَّى اللَّهُ عَلَيْكُمُ الْغَمَامُ اے سورے میں اوکو پتا سبان دوریز وَانزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ او پیدا میں کو تاسو دپارا من مانا تو رنجبین خوگ جاولا خوک شربت وَالسَّلْوَى او مڑزان دانا جی سرکڑی برات للگورے بس تابدارو اڈیر زیادو بس دی بنیول علالون بے بیا بیزان لپخول کلو من طیبات ما رزقناکم نو کلنا مقدر دے ہوئی من دیتا خواہی دا آغا پاکونا ما رزقناکم چمم روزی در کو تاسو دا خود اخیر کوئی بنا اور سرکشی با ہم نکوئی نو دای سے چالو کو دای راغین ذخیری شروع کریزان لے کی خودل وما ظلمونا اللہ وی دای زمان نقصان نو کڑے ولیکن کانو انفسهم یظلمون لیکن دای دقبل زانونو سو کا نقصانو کو دقبل زانونو ظلمو کو پٹولے پٹولے نو اللہ پہ کم کر اللہ بنو بس اللہ بے غکم کرل وَإِذْ قُلْنَا کَلَ جُوَلِو مَنْگَا دیتا ادخلو داخل شئی حاضر کریا دیکلیتا بیت المقدس ریخا ریا رملا فَقُلُوا مِنَا نُخْرِجْ دینا خیس جو تم سرم چستا سو خی رغدن پراخا وَادْخُلُوا الْبَابَ داخل شئی دروازو تا سجدن عجزی کون کی ہاں تابداری کو ان کی دا اللہ دیتا حکم ہو سورت مائدہ کے براشی دو اجتماعیات کی چھ داخل شئی معنی جہاد ہو کئی دا بدولس منبران لارل واپس چرالل لس کسان و نقصانوں کو ہو دئیے اویا رول مڑا مزی انتا دمرا غٹ غٹ خلق دے آسمان دلان دی گرزی ٹھیک ہاں کتا سو لڑائی ٹول براؤنی بیا وہ مسوخ لاسے نو بزدلی اکڑا داغی دو وجن میدان تیق کے بیا تقریباً سلویخ کال پاتشو وقولو اوائے خطوتن الفاظ دبخنے کلمہ لا الہ الا اللہ استغفر اللہ سبحان اللہ وائی نابر لکم خطوایاکم وبغفن تاسو تاسو گناونا
वसनज़ीदुल मुहसिनीन। अल्लाह इज़्ज़त जबत लेवर को मंगा ज़्यादा बदला बवर को चाहता नेकान होता। फबद्दलल्लज़ीना ज़लमू न तब्दील का ए बदल का कसानो जालिमानो कौलन वेना गैरल्लज़ी गैर दागना कीललम जवेल शिव दैता जतो तजवेल शिव नागी की तब्दील तगय्युर दोले करे खा हित्ततुन बजाए हिंततुन हब्बतुन शगीरा ए और बश बकार दी और गनम बकार दी दाय मुख्तल वेनाय बदल आकड़ा हित्ततुन बजाए हिंततुन वी फ़अंज़लना अलल्लज़ीना नुरालिगम बाकसानो जालिमानो रिज़्ज़न गज़ाब मिनस समाई दबरना बिमा कानु यफ़सुकून बसबब दागे जदे पिसको वइज़िस्तस्का मूसा लिक़ौमी बल निअमत इंफिजार गुयून मिनल हजर गठन वाला अल्लाह बरवाने कोई वइज़िस्तस्का कल तलब दोगो को कलाजी उबो वक्ती मूसा अलैहिस्सलाम लिकौमी दबारद कौम वतवी जी उबो बकार दी फकुलना नमंग वतवी इज़रिब ओहा ब्यासा कल हजर पामसा बल जा गटा यो गटा वगटा प्रतवा तफसीर माजिदी निकली दा गटा उसुमश्ता यो अंग्रेज सियाह अगई तस्दीक करे इंजल लस्पुट आगौचता और दगा सेहरा एलिजा अरब से सब सफा वर्ता हुई अल्तौसम नागा टश्ता वैसल और गोटा गटरा मूसा अलैहिस्सलाम वाला अमसार अखला सकड़ा तो पन बजरत जारी शे मेनो दागी घटना इस्नता अशरता आयना दूलस चिनी जका याकूब अलैहिस्सलाम दूलस जामनो और दूलस जामनो ने बिया पूरा कबीला जोड़ा शवे द हर योजुई नो बनी इस्राइल दूलस कबीले हो कर काद आलिमा नोहारे और बार जुदा जुदा बरवाने शे काद आलिमा ताकि सरा गोवा कुल्लो नासिन रयवडला हर कबीला मशरबम बजाय दो बोकलो हर चाकल गुदर पे जंदो जिदा जमुंग दो बो जाए दे कुलून कुल्ला मंगवतवे खुरई ज़कीरा कोई बना वशरबु उसके मेरे स्किल्ला डाला दर क्रेशी रिज़कना वला तासो बिल अर्दी और मगर जई बज़मक की मुफसिदीन रानी का उनकी ए बसादु नमक वई वैस कुल तुम या मूसा देम गज़ाब बनी इसराइलो ज़माने द मूसा अलैहिस्सलाम के वैस्कुल तुम कल शोएता सो ए मूसा लन नज़बिरायर के सबर न कौमुंगा अला तो आमे वाखिदिन बखरा के अवसरा पतोलाना ओवाड़ मंगलरा इदा सरो जाना बस मड़जान दी और तो रंजबिन दे चता सब ज़ाहिर आलम बकार दी पतोलाना सवालों का मंगलरा रब्बका दखबल रबना युखरिज लना चिराउबा सी मंगलरा मिम्मा दागा किस्मना तुम बेतुल अर्दो चिज़र गनई अज़मका मिन बाकलिया दतरकारोना दतरकारो वदसा पतवदईता औ बकल गटोल सब्जो ता इशारा दा सब्जाए जसोल दी बकल गटोल दाखिली दी हयो पिंजे सीज़ुने जिक्र करी दी नाशना सीज़ुने इंतखाब करे दे अवल सब्जी यादा करे मिन बाकलिया ए दतरकारोना सिर्फ दा गज़ाए दई ख्वा के नवे नूर को दुनिया के भी कहना दई ख्वा के दा खबरें नवे दलता को सिर्फ अल्लाह तो रंजबी न हो मड़जान वाला ताबी कड़ियो बस दई जिमंगला अल्लाह न सवालों का चरता तरकाराय करू और गबिया खरू व किस्सा या दबाद रंगोना तरे बाद रंग दा टोल द शामिल व पूमिया औदोगेना वादस या औदनुस्कुना टोल दाल बके दाखिल ली आदस वादस या औदनुस्कुना वबसलिहा औद प्याजुना पिंजो सीजुन एहतियात कर और खास तरतीब सरे गोरे दा सवाल करे तिब्बी तरीके सरा हाँ
یواله سرکاری یاد کړی دا ترکارای کې سیو رطوبت حرارت برودت یو بسد خشکی پکې هم دا یخوال پکې هم دی ګرمایش هم دی پکې ترکارای غوښتي دي بیا وکه سایا هغه کې یخوالی ها یو څه هغه غوښتي وو میا اوګه هغه ګرمه ده هوا دسیا او دا دالونه چې دي سوره دا خشک دي یابس وبصلها او د پیازونه بصل او غم ګرم دم دي رطوبت هم دي پکې دا پینځه سيزونه او وختل قال موسی عليه السلام او فرمایل اتستبدلون الذي حیا واړی تاسو هغه سیز هو ادنا چې ډیر معمولی دی بالذي بمقابله دا هو خیر چې ډیر ور دی دا تاسو چې څنګه دا وګوره سيزونه دي چې واړی دا خو ډیر معمولی دي اے بیتو او چې غواړی نو بس د کوم شي نو اے بیتو لا شی مصرن دی خاردا مصر من الامصار او مشهور مصر خار نه یادای ښا مصران معنا خواکه آبادی او دې تلار شي غټ آبادای ته مصر فإن لكم يقينا تاسو د پارا ما هغه سبای سال تم چې تاسو غواړی ویزا لاړ شي نو ال تلاړل بیا زمیداری شو روکړي پټو کې کارونه شروع کړل وازوربات علیهم الذلہ نو ټاپشو بدای باندې ذلت ها ذلت نو مراد بی ذات خود مختار حکومت هغه بیانو کنا والمسکنا او خارای د خارای پرالی ها غربت بالقلوب وباغوا وقت شدای بیاذب من الله دا الله په مستحق شد الله د غضب عذاب من الله دای توبه اونې استا بلکې نور پکې گرفتار شو نور پکې گرفتار ذالک بانهم دار دی وجنا قانون یکفرون بیاات الله جنکار کو دا الله د آیاتنا ويقتلون النبیین وقتل الانبیاء بغیر الحق بغیر د جرم شرعینا ذالک دا جرأت دی بقتل الانبیاء انبیاء به شهیدان کو لغی جز جرم بداغینو ادای بس شهیدان کړ ذالک بما سو دا جرأت دی بقتل الانبیاء په سبب دا اسو چې دینا برمانی کړو وسیان نا برمانی کول بو کو د الله وقانو یعتدون او ادیداد نتجاوز کونگی حد نتجاوز کونگیو ان الذین آمنوا والذین حادوا والنصارى اس وقت ویزا یارا تیر ہیر باقی روزگار اس پورے چی مسکڑی نزبس آغا خوکڑیو راشی اس خود تابدار شئی کنا راشی اس خود امانی کنا ان الذین ترغیب ورکی اعمال صالحات دا ان الذين او خطاب ختمی ان الذين یقینا کسان آمنو چو ایمان والدی یا داوی دی ایمان کئی والذین واکسان چیودیت اختیار کرے والنصارى او ناسوارا والسابعین نور بی دین خلق قوم د ابراہیم علیہ السلام دستور عبادت کو حافظ ابن کثیر سابعین کی تقریباً 11 اقوال ذکر کری دی من آمن بالله آغا سوکو چی ایمان راڑی ددی ڈلونا فاللہ فرزد آخرت وعمل صالحا وعمل اکنیک نپلہم اجرهم دی درب اجری غند ربهم پنیز درب ولا خوف نبیر علیہم پدیبان دی ولا میازنون او دیبا غمجنم نشی وَإِذْ أَخَذْنَا بالخطاب دویم وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ کل چواغست ما تاسنا پوخلوز ورفعنا پورتا مکو فوقکم الطور را دپاسس تاسو غرد کوئی طور نمانگ دا تاوی خضو واخلی اونی سید اللہ کتاب خضو واخلی اونی سید ما آتیناکم آچ در کوئے منگا تاسو دا بقوتن بکوشش سرا
हाँ वस्कुरु याद करी मा फीही आच दी पदे के लअल्लकुम तत्तकून दे द पारच बच्चे दा अल्लाह दा वज़ाबुना ए दा किताब वाखलई दे किताब दर्स कवई दा किताब यादवई दा किताब महेरवई और दा कुरान मदे किताब बांधे अमल कोई दामुंग दे दर करो अमल को नियत इखलास राउनी सही जमंगदा सलदर कड़े दे बकोशिश कना दा अल्लाह किताब के बकोशिश के कना अमल बे उनके कोशिश बके इज़ के बम सुम्मत अवल्लैतुम नबी आमख्वाड़ो तासो मिन बाद ज़ालिका फज़द दे लोजना अल्लाह किताब हो अगोरा दा वैस अखज़ना मीसाककुम दजाए ना खिताब दाए को बिल्कुल बदल कबिया हाँ दे खिताब के दरे खबासतुन द मशरान द यहूदो सलसलोर खबासतुन द मौजूदो अवद नबी अलैहि सलाम पर ज़माना की चिकमो अव सलोर खबासतुन द मशरानो खबासतुन परिदाय यौ लोजुने बात करियो देव दा अल्लाह हुक्म के चलवल को अलहियल बीज़बिल बकर और द्रेम बे गुनाह बांधे द कत्ल तो मत लगोल लोले गुनाहों द दुनिया द वजह शुरू करियो लोले गुनाहों न दाए द मशरानो द अदरी पलीता है द कशरानो बयानोर खबासतुना वक्त नज़ूल द कुरान की आवल ब्या जिक्र कई तारीफ व मुनाफकत ज़ालिर जन्नत टेकदारानी साबो अखबल मशरानो आगाई बस रवानो इदई दाज़मंग मशरान दी सम्मत वल्लैतुम नबिया मख्वाड़ो तासो मिन बाद ज़ालिका फज़द दिलोजना फलौला फज़लुल्लाहि कनवे फज़लल्लाह अलैकुम बतासो व रहमतुहु व रहमत अल्लाह लकुंतुम मिनल खासिरीन खामखा वही बतासो दतावानियानुना वलकत बताकीक सरा अलिमतुम तासो गरे खपोई गई वलकत बताकीक सरा अलिमतुम अल्लज़ीना यतदौ मिनकुम बिस्सब्ति ताकीक सरा पोईता सो पालदा कसानो चवाई जाते कड़े उसका सुना बिस्सब्ति बबाराद ताजीम दखाली फकुल्लानु वतवी कूनो शैकिरदतन शादुगान खासीन बदशकला दाद दाऊद अलैहिस्सलाम पर ज़माना के दावा के पेश हुआ चिकमो बनी इसराइल दावा किया था आवाज दूं के दरिया पगाड़ बांधे उसे दिल ईला कलो और दागे उसे दुन क्यों अल्लाह मना करियो चे खाली बरस बखकार न कोई न दया गई दबारे चलू न गोरा जोड़ कर और ब्या बखकार को हिले में इस्तेमाल हो ले दरे डाले जोड़े से यो और इख्कार को द्वे मखामोश हवा फागिलीन और साकितीन अवल अमर बिल मारूफ नही अनिल मुनकर अवई मनकूल अवस अवमज़ाय ताक़बे दाऊदी हुई कबा चाचे मनकूल आगई ला अल्लाह ने जात वर को सोच खामोशु कुरान तुम खामोश पाते रे चाचकार को अल्लाह तबाकल शादोगा ने तिजो करियो पाकुल्ला नौम नमंग दैतो कोनो शई किरदतन शादोगान खासीन बदशकला जलीलान चिनपरत के देशी दाव शादोगान गुराग निधि आखो बसा बस्ती लगवा खुआ और बस भी अल्लाह खत्म कर मुर्दार शुगर फजाल्लाह लायुगरजुल मंगा दावा किया नकालन इबरत लिमाद पारदा वचा बैन यदैहा चिनिज दियो दैता वमा खल्बा और आवा चिन्दियो दैना या आवा मौजूदा आवा ज़माने वमा खल्बा और रस्तु पैदा की दुन को बारा जिदा से कौम तेरशवे दा चले करे वल्लाह ते गोरे शादुगान जो करियो
व मौइज़तन लिलमुत्तकीन और दावाज और नसीहत मुत्तकियानो द पारा। व इस काल मूसा कल चवेनी मूसा अलैहिस्सलाम फल कौम दा यकीनन अल्लाह हुक्म कई तासुदा अन तज़बहु बकरा जलाल कयवा कालू नदैवी अतत्तखिज़ुना हुज़ुवा। आया जी तासु मुंग सर टोकी कोई है जोड़ई तो ता अतत्तखिज़ुना हुज़ुवा आया निसई तासु मुंग लरा बटो को। काला मूसा अलैहिस्सलाम माज़ल्ला टोके नको। काला अऊज़ु बिल्लाह वही मूसा अलैहिस्सलाम बनाई वालम बाल्ला अन अकूना दा चशमज़ो मिनल जाहिलीन दनापुआ कार कौन गुना। कालो तो लना नो ओइदई सवालु का मंगलरा कल जिदई पुअशु जिदा को हुक्म कतई दे नियोबल मारस पर इख्कार शो वे उदौलना रब्बका सवालु का मंगला दखबल रबना युबय्यिन लना च बयान की मुंता माहिया ससे दे उमर दे देवा च पता रहा तो लगी च उमर सोरा दे। काला मूसा अलैहिस्सलाम इन्नहु यकीनन शान दादे यकूलु अल्लाह वही इन्ना बकरतुन दायवादा ला फारिजुन नद जड़ा नद बुढ़ाए नद मशरा वला बिक्रुन नद नविज़वाना वड़म नदा ज़वानम नदा अवानुन बैन ज़ालिका ए दरमियान दा पमियज़ दे के नस्खाइदा और नडे रजाड़ा ना दे पमियज़ के दा फवगलु उकई कना मा तो मरुना जिता उस्तामर के देशी शगा अलालुल दवादी नदई उस बला खबर शोर उकड़ा कालु दौलना ओइदई उगाड़ मंगलरा दखबल रबना ची बयान की मुंता मालवनुआ रंग संग दे वैसे दे रंग दे वा। काला नो अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम फरमायल इन्नहु शान दादे इन्ना बकरतुन दायवादा सफराउन तकज़ियलदा चिदरंग दबोस कोई नदा खुद तकज़ियलदा बाके वल्लवनुआ खालिस ते रंग दे मानक तेज रंगे तसुर्रुन नाज़िरीन खुशाल कया वजालरा चिसोको तगोरी हदीस के राजी लव ज़बहु अय्यु बकरतिन शाउ लकबत हर आवाज दई अला लकड़ी और बस दावला कापिवा तो दई तबूसुना शोरों को नुजान तेला लागरानोला नबी आए सवाल जोरों को काल दोलना ओइदई मूसा अलैहिस्सलाम ता ओवाला मंगलरा दखबल रबना युबय्यिन लना च बयान की मुंता माहिया सदे सिफत देवा साकार मारे कड़े दे जका इन्नल बकरा दा के समवा तशाबा अलैना ए गड़वड़ शोभ मंगा व इन्ना इंशा अल्लाह और यकीनन का अल्लाह उगाड़ी ल मुहतदून खामखा मकसद तरसीदुन कियो मंग बदावा उम्म औदा इंशाअल्लाह हुए हदीस बाग के राजी कदाए नू वेली टूल उमर बगर जीदली उदा से ख्वाबे नवा पैदा करे खुदा इंशाअल्लाह बके हुए सलवीख काल बाद ब्यादा ख्वाब पैदा करा। काला मूसा अलैहिस्सलाम तो फरमाया इन्नहु शानदार यकूलु अल्लाह फरमाई इन्नहा बकरतुन दायवादा ला ज़लूलुन अरटिनदा तुसीरुल अर्दा चवाड़े इज़मकिलरा वला तस्किल हरसा ने खड़ब खड़े इज़मका पटे अरटी उन्नदा हाँ इज़मके बकड़ी उन्नदा मुसल्लमतुन बिल्कुल महफूज बिल्कुल बच सातले शविदा द अमलना लाशियत पिया निश्ते पदीबान दा द कार द वजन पे सदा उन्न दे लगे दले हाँ मुसल्लमतुन बिल्कुल सालिमा लाशियत फिया निश्ते दे पदीबा के इस ऐब की निश्ता कालो नदैवी अल-आन जित बिल हक दूल सिफात व तनवा बयान शु कालो नदैवी अल-आन उस जे तबिल हक रात दे उकड़ल मंग तपवा जे बयान सरा उस पोशु फज़बहुहा गर्ज़े दल दावाए कता नवी मुंदा फज़बहुहा नदावाए ब्या हलाल कड़ा पदावा सिफातो पज़द दे बयान ना वमा कादे अमलून और निज़दीनो दई चिकड़े वे दा कार दजड़ना अलग का कोई गोरे न खा दई च तक़वाला लोला वमा कादे अमलून और निज़दीनो दई चिकड़े दा कार दजड़ना या निज़दीनो दे माना निज़दीनो दई चिदा कार कड़े वे मक्किद दे बयान ना
बयान नफस मजबूरन ब्याह करो हम आका दिए मालूम बयान होता हो शाहे नफस दा मजबूरन हो को वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्किही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन आमीन आमीन आमीन।